बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारा ये सिलसिला चल रहा है ग़ज़वात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और ग़ज़वा बदर की 8 नंबर किस्त में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, इस अजीम वाक़या मतलब है कि मुआहदा अक़बा के दरमियान अस्करी मुआहदा के क़याम के बाद हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले यसरब के दरमियान अस्करी मुआहदा के क़याम के बाद कफ़ार मक्का पर ऐसे इज़्तिराब ने हमला किया कि इसकी कोई नज़ीर मौजूद ना थी। इनके सामने अजीम हकीकी खतरा मुजस्सम होकर आ गया जो इनके बुत परस्ताना वजूद को धमकाने लगा। ये अस्करी मुआहदा के नतीजे में हुआ। अहले मक्का ओस और खजरज की कुव्वत से वाकफ थे और इन दोनों कबीलों के दरमियान जो खाना जंगियाँ होती थीं, इनसे इन दोनों कबीलों के दानिशवरों का दिल तंग आ चुका था। इससे इन दोनों के दरमियान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत की इशाअत आसान होगी, क्योंकि इस दावत के असूल में खून रेजी को बंद करने की तरकीब देने और भाईचारे की तरफ दावत देने और कीना तोजी की तरक करने के असूल शामिल था। असल बात यह है कि अगर इसमें दावत इस्लाम कामयाब होगी तो मक्का की सियासी, दीनी और अस्करी तसल्लुत का खात्मा कर दी गई। यही वजह है कि कुरैश ने गुज़श्ता औकात की निस्बत इस मायदे में ज़्यादा गौर व फिक्र करना शुरू कर दिया कि इस्लामी दावत के नूर की लहर को ख़त्म करने के लिए इंतहाई सरी और फैसला को अमली इक़्तिदाम किए जाएँ। इसलिए मक्का के पार्लियामेंट के कई इज्तिमात हुए, जिनमें इस खौफनाक अस्करी मुआहदा के बहस दावत इस्लामी पर आने वाले इनकलाब पर बहस और गुफ्तगू हुई। जो मुआहदा इस दावत के लंबरदार ने मदीना में ओस और खजरज के कबाइल से किया था। जब मक्का के मुशरिकीन अपने पार्लियामेंट में मौजूद मौक़िफ़ और गुफ्तगू के लिए मुसलसल इजलास कर रहे थे, उस वक़्त तब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कुरैश की सोच विचार और इनके तैयार करदा नाजायज़ मनसूबों से गाफिल नहीं थे। वो आपके और आपके दावत की खात्मा के लिए बना रहे थे। जब यसरब में दावत इस्लाम मजबूत होगी और इसे ताकतवर हमायती मैसर आ गई, जिन्होंने अल्लाह ताला से ऐद किया था कि वो इस दावत और इस दावत के लंबरदार के दफा में अपनी जानें दे देंगे, तो आपने अपने मक्की असहाब को जल्दिया हुक्म दे दिया कि वो जल्द यसरब आ जाएं और इस जदीद महाज को मदद करें, जिसके मुतालिक अल्लाह ताला ने इरादा किया है कि वो अजीम जंगी अड्डा हो, जिस पर बाद में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कफार से लड़ी जाने वाली हर जंग में इत्माद किया। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की असहाब ने इस मुक़द्दस शहर को छोड़ के यसरब की तरफ जाना शुरू कर दिया और इनकी हिजरत मुतफर्रक और फर्दन या छोटी छोटी जमातों में होती थी। उन्होंने ऐसा हिकमत सियासी तजवीज़ के मुताबिक किया। इसका मकसद यह था कि कुरैश को पता नहीं चले कि ताकि मकसद ज़ाहिर ना हो जो इस हिजरत के पीछे पोशीदा था। अलावा कुरैश की जासूस आंख भी मुसलमानों की नरगरानी से गाफिल ना थी। हकीकत खुल गई और इन्हें मालूम हो गया कि यसरब की तरफ, मदीना की तरफ, यसरब का नाम पहले मदीना का नाम पहले यसरब था। यसरब की तरफ मुसलमानों की हिजरत एक तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक इंतजाम के साथ और फौजी मकसद को पूरा करने के लिए हो रही है, जिसका अवलीन मकसद बुत परस्ती के वजूद को ख़त्म करना। बस मुसलमानों को हिजरत मदीना से रोकने के लिए कई कोशिशें की गई, मगर ये कोशिशें नाकाम हो गई, क्योंकि इनसे सिर्फ कमज़ोर लोग ही हिजरत करने से रुके और वो कलील तादाद थे। बाज़ को इनमें से महबूस किया गया और बाज़ को अजाब दिया गया, लेकिन बकिया मुसलमानों की अक्सरियत हिजरत कर गई और इन्हें रोकने पर कोई शख्स कादर ना हो सका। इन लोगों ने हज़रत उमर बिन खत्ताब, हज़रत ज़ुबैर बिन आलम, हज़रत मुसाब बिन उमैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वगैरह शामिल थे। कुरैश 13 साल तक मुख्तलिफ तरीक़ों से हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत का मुकाबला करते रहे। उन्होंने तहदीद, तंगी और दहशतगर्दी के तमाम तरीक़ों को आजमाया और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ और आपकी दावत के ख़िलाफ़ वसी और मुनज़्ज़म प्रोपगंडा जंग और आपके मददगारों के ख़िलाफ़ भूख और बाइकाट की सियासतकारी भी की।
اور آپ کے کمزور پیروکاروں کو مابوس اور معذب بھی کیا گیا اور ان پر نفسیاتی جنگ بھی مسلط کی گئی۔ حق بات یہ ہے کہ یہ ایک سخت ظالمانہ مقابلہ تھا، مگر یہ مقابلہ باوجود اپنی شدت اور شوق کے اعلان جنگ کرنے اور ہتھیار اٹھانے تک نہ پہنچا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پیروکار اور ان تمام مصائب اور متاعب اور ہلاکتوں کو برداشت کرتے رہے۔ آپ اپنی دعوت کی نشر و اشاعت اور اپنی رسالت کے ابلاغ میں جہاں کہیں بھی رابطہ ہوتا آگے قدم بڑھاتے جاتے، مگر اس پرامن مقابلہ کے آخری سال میں مشرکین مکہ کی جانب سے ایسے عظیم انقلاب ظہور پذیر ہوئے جنہوں نے مقابلے کے دائرے کو کلیتاً بدل کر رکھ دیا۔ جب دعوت اسلامی کے مقابلہ اور غیرے میں ان کی خاتمہ کی تمام غیر جنگی منصوبے ناکام ہو گئے تو مشرکین کا دل حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی دعوت سے تنگ پڑ گیا اور انہیں محسوس ہو گیا کہ وہ خطرہ جو ان کی بت پرستانہ وجود کو تباہ کرنا چاہتا ہے بڑھ رہا ہے، خصوصاً جب سے انہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل یثرب کے عسکری معاہدے کے بعد اپنا دشمنانہ مضبوط محاذ قائم کیا تھا۔ اور اس خطرے کو دور کرنے کے لیے جس کا واحد منبع دعوت اسلام کا لمبردار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تھے، کارکروں اور وسائل تلاش کرنے لگے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کے 13ویں سال کے ماہ ربیع الاول کے اوائل میں مکہ کی پارلیمنٹ نے اپنی تاریخ کا سب سے اہم اجلاس منعقد کیا۔ اس تاریخی دن میں قریشی قبائل کے تمام عوامی نمائندے مکہ کی پارلیمنٹ میں آئے اور انہوں نے اس عظیم اجتماع میں ضروری صریح اور فیصلہ کن اقدامات کرنے پر غور و فکر کیا جو دعوت اسلامی کے لمبردار کے خاتمہ اور اس دعوت کے نور کی روح کی وجود کو قطع کلا کما کے ضامن ہوں، کیونکہ انہیں یقین ہو گیا تھا کہ اگر اسلام جو بت پرستی کا مضبوط مد مقابل ہے کا جلد خاتمہ نہ ہوا تو ان کی بت پرستی کے نہایت ہی تھوڑے دن باقی رہ گئے، کیونکہ اسلام کے لمبردار نے اس کے کچلنے اور زمین کو اس کی گندگی سے پاک کرنے کے لیے تیاری شروع کر دی تھی۔ اس عظیم اجتماع میں قریشی قبائل کے نمایاں عوامی نمائندے جو تھے ان میں قبیلہ بنی مخزوم سے ابو جہل بن الشام، قبیلہ بنی نوفل بن عبد المناف سے جبیر بن مطعم، قبیلہ بنی عبد الشمس سے بن عبد المناف سے عتبہ بن ربیعہ کا بھائی شیبہ اور ابو سفیان، ان سب کی اسی طرح دیگر تمام قریشی قبائل کے نمائندے بھی اس اجتماع میں حاضر ہوئے تھے۔ پارلیمنٹ کے صدر نے محافظوں کو حکم دیا کہ وہ اہل تہامہ کو جن میں یثرب بھی ہے جلسہ میں حاضر ہونے سے روک دے، کیونکہ وہ بقول قریش حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوا خواہ ہیں، اور انہیں حکم دیا کہ وہ دوسرے لوگوں کو داخل ہونے کی اجازت دیں، خصوصاً اہل نجد کو۔ معلوم ہوتا ہے کہ قریش کا دستور یہ تھا کہ وہ غیر نمائندہ لوگوں کو بھی پارلیمنٹ میں بحث کے لیے شامل ہونے کی اجازت دیا کرتے تھے۔ جب قبائل کے نمائندے پورے ہو گئے تو ان کے درمیان طویل بحث ہوئی اور نمائندوں نے مختلف حل اور تجاویز پیش کی، مگر نمائندوں کے غالب اکثریت نے اکثر تجاویز کو رد کر دیا۔ قبیلہ بنی عامر بن لوئی کے ایک نمائندے ابو الاسود بن ربیعہ بن عمرو نے ایک تجویز پیش کی کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ سے جلا وطن کر کے نکال دیا جائے، مگر ایک نمائندے کی تنقید اور اس کے نفاذ میں قریش کے مستقبل کے لیے جو خطرات تھے ان کی وضاحت کے بعد اس تجویز کو اس وقت رد کر دیا گیا۔ اس نمائندے نے کہا کہ تمہاری یہ رائے کچھ نہیں، کیا تم اس حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن گفتگو اور شیرین گفتگوری کو نہیں جانتے؟ دیکھتے وہ جو اس لوگوں کو دلوں میں غالب کر دیتی ہے۔ خدا کی قسم اگر تم نے ایسا کیا تو تم امن میں نہیں رہو گے، وہ عرب کے کسی قبیلے کے پاس فرزکش ہو جائے گا اور اپنی گفتگار سے اس پر غالب آ جائے گا، اور وہ اس کے پیروکار بن جائیں گے یہاں تک کہ وہ ان کے ذریعے تمہارے شہر میں رونق ڈالے گا اور تمہاری حکومت تمہارے ہاتھ سے لے لے گا، پھر جو چاہے گا تم سے کرے گا۔ پھر اس نمائندے نے اس تجویز پر اپنی تنقید کو یہ کہہ کر ختم کیا کہ اس بارے میں کوئی اور رائے دو۔ اس موقع پر بنی اسد بن عبد العزا کے ایک نمائندے ابو تجتری بن حشام نے ایک تجویز پیش کی جو تھی کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو
पकड़ कर कैद खाने में डाल दिया जाए। इसने कहा इसे बेड़ियों में जकड़ दो और दरवाजा बंद कर दो, फिर इंतजार करो कि इसे वो मौत पहुंचे जो इससे कबल के शुरा, ज़हर और नाबागा और इनके दिगर गुज़श्ता लोगों को पहुंची थी। लेकिन एक नुमाइंदा ने शोर मचाने पर यह तजवीज़ भी की कि पार्लियामेंट ने रद्द कर दी। इसने कहा खुदा की कसम तुम्हारी राय कुछ भी नहीं, खुदा की कसम अगर तुमने इसे कैद किया जैसे कि तुम कहते हो, वो इस दरवाजे के पीछे से जिसे तुम इसके दरे बंद करोगे अपने अमर को अपने सहाब तक पहुंचा देगा और करीब है कि तुम पर हमला करे दे और इस तमाम से छीन ले जाए, फिर वो इसके साथ तुम्हारा मुकाबला करेंगे यहां तक कि वो तुम्हारी हुकूमत पर गालिब आ जाएंगे। तुम्हारी ये राय कुछ चीज नहीं, किसी और राय पर गौर करो। दोस्तों, इसके साथ ही आज हम इजाजत चाहते हैं। कल तक के लिए इंशाअल्लाह ताला कल इस वक्त आपके सामने फिर दोबारा हाजिर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।